बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपकी बहन फ़रज़ाना बशीर आपसे मुखातिब है। उम्मीद करती हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँगी कि वो लोग जो दुआएं कर कर के थक चुके हैं और मायूसी का शिकार हैं, ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ताला ने क्या फ़रमाया और अल्लाह ताला के सामने हमारा मुकाम बुलंद कैसे होता है। इसके अलावा आज की वीडियो में शामिल हैं वो 4 तरीक़े जो अच्छे और सच्चे ख्वाब देखने के लिए अगर इंसान इस्तेमाल कर ले तो ना सिर्फ उसको अच्छे ख्वाब आएंगे बल्कि सच्चे ख्वाब भी आएंगे और उनकी ताबीरात बहुत जल्द हो जाती है। इसी तरह वीडियो में शामिल हैं वो 3 ख्वाब। अगर कोई भी शख्स इन 3 ख्वाबों में से एक ख्वाब भी देख लेता है तो इंशाअल्लाह ताला उसके रुके हुए काम, जिसकी वजह से वो बहुत परेशान है या दुआएं मांग रहा है, वो बहुत जल्द पूरे होने वाले हैं। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर वो किसी ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए। एक वक्त में सिर्फ एक ख्वाब लिखा करें, ख्वाब मुख्तसर और जामा हो। मैं बहुत जल्द इंशाअल्लाह ताला उसका रिप्लाई दे दूंगी। आइए फिर अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। वो लोग जो परेशानी में मुब्तला हैं, दुआएं मांग मांग के थक चुके हैं, आजमाइशें बहुत ज़्यादा हैं, उनके लिए कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और जब मेरे बंदे तुमसे मेरे मुतालिक सवाल करें तो उन्हें बताओ कि मैं करीब हूँ, मैं पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता हूँ जब वो मुझे पुकारता है। इस बात को याद रखिए कि अल्लाह ताला के लिए आपको कुछ भी देना मुश्किल नहीं। वो आपके मांगते ही आपको सब कुछ दे सकता है। अब सवाल ये आता है, अगर ऐसा है तो फिर वो हमें आजमाइशों में क्यों डालता है? आजमाइशें अपने साथ ज़िंदगी के वो सबक लाती हैं जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी और अहम होते हैं। अल्लाह हमें आजमाता है ताकि वो हमें ज़िंदगी के उन राज़ों के बारे में आगाह कर सके जिससे लाइल्मी हमारे लिए नुकसानदेह बन सकती हैं। और बस इतना ही नहीं, बल्कि आजमाइशें ही हैं जो हमारे रब के सामने हमारे मुकाम को बुलंद भी कर देती हैं। हम जितनी ज़्यादा मुश्किलात और आजमाइशों से गुज़रते हैं, हमारे रब के सामने हमारा मुकाम उतना ही ज़्यादा बुलंद होता चला जाता है। और ये ज़्यादा अहम है, हमारा राज़ी होना अहम नहीं, हमारे रब का हमसे राज़ी होना अहम है। ये अहम नहीं कि यहाँ हमारी कौन सी ख्वाहिश अधूरी रह गई, ये अहम है कि हमारी कौन सी ख्वाहिश की कुर्बानी हमें हमारे रब के सामने सरखरू करती है। अगर आपको मालूम हो जाए कि दुआ इंसान को कैसे कैसे डिप्रेशन से निकालती है, कैसे उदासी और इज़्तिराब की कैफियत को ख़त्म कर देती है और कैसे बंद दरवाज़े आपके लिए खोल देती है, तो आप भाग भाग कर दुआ करेंगे, आप घंटे लगा लगा कर दुआ करेंगे, आप एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर दुआ करेंगे और आप मुसीबत और खुशी हर हर लम्हे में दुआ करेंगे। ये सब आपको ऐसे समझ नहीं आएगा, दुआ करने से समझ आ जाएगा। अल्लाह ताला से कसरत के साथ तौबा किया करें। अपने घरों में, खाने की मेज़ पर, सफ़र करते हुए, शॉपिंग करते हुए, सोने से पहले, जागने के बाद, उठते बैठते, सांस लेते हुए, तन्हाई में, रौनकों में, जहाँ भी आप हों, क्योंकि क्या पता कब कबूलियत का वक्त हो और अर्श से आपके लिए मग़फ़िरत भेज दी जाए। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और अल्लाह तौबा की तौफ़ीक देता है जिसे चाहता है। आपकी दुआओं का जवाब आएगा और जब आएगा तो वो जवाब आपके होश उड़ा देगा। जैसे हम कोई बहुत कमाल की चीज़ देखते हैं तो हैरानगी के मारे हमारा मुंह खुला का खुला रह जाता है, हम हक्का बक्का रह जाते हैं। बिल्कुल यही हाल आपका होगा जब आप अल्लाह की परफेक्ट टाइमिंग और परफेक्ट मंसूबे को देखेंगे। अल्लाह की कुदरतें आपको लाजवाब कर देगी। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर करने वाला है। इस बात को याद रखिए, अल्लाह तुम्हारी बर्दाश्त की ताकत को नहीं आजमाता, वो तुम्हारे ईमान का इम्तहान लेता है। और जिनको अपना दोस्त बनाना चाहता है, अल्लाह को तुम्हारी बर्दाश्त की हद मालूम है और अल्लाह कभी तुम्हें इस हद से ज़्यादा गम हरगिज़ नहीं देगा। तुम्हें लगता है कि अब हम थक गए, मगर थकता तुम्हारा ईमान नहीं, बस हौसला घबरा जाता है। जब अल्लाह कुन कहता है
تو ناممکن ممکن بن جاتا ہے اور دعائیں مقدر پر بھاری پڑ جاتی ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ اچھے اور سچے خواب کن لوگوں کو آتے ہیں۔ کہ آپ بھی اچھے اور سچے خواب دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کون سا طریقہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھے اور سچے خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتے ہیں اور انسان اس پر بہت زیادہ خوش ہوتا ہے۔ برا خواب شیطان کی طرف سے آتا ہے، تو جب بھی برا خواب دیکھیں تو صدقہ ضرور کر دیا کریں، کیونکہ صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے۔ اچھے اور سچے خواب دیکھنے کے لیے 4 طریقے میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ اگر آپ اس پر عمل کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو سچے اور بہت اچھے خواب آئیں گے اور تعبیر بھی بہت جلد متوقع ہوتی ہے۔ اس کا پہلا طریقہ یہ ہے کہ انسان سچائی کو اپنائے رکھے۔ یاد رکھیے، سچ بولنے والی کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اس کو خواب بھی بہت بہترین آتے ہیں۔ سچے اور اچھے خواب دیکھنے کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ انسان وضو کی حالت میں سوئے، کیونکہ جب انسان وضو کی حالت میں سوتا ہے اور رات کے کسی پہر اس کی آنکھ کھل جاتی ہے اور جب وہ دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں۔ سوتے وقت چند سورتوں کی تلاوت کر کے سوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو پڑھا کرتے تھے، جیسے سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس، اس کو پڑھ کے اپنے پورے جسم پہ دم کر لیا کریں۔ چوتھا اور آخری طریقہ یہ ہے کہ ہمیشہ دائیں کروٹ پر سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق سویا کریں۔ اگر آپ ان 4 اصولوں پر عمل کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اچھے اور سچے خواب آپ کو آئیں گے اور تعبیر جلد متوقع ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو وہ 3 خواب بتاؤں گی کہ اگر کوئی ان خوابوں کو دیکھ لیتا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے وہ رکے ہوئے کام، جس کی وجہ سے وہ پریشان ہے، بہت زیادہ دعائیں مانگ رہا ہے، اور جب یہ خواب انشاءاللہ وہ دیکھے گا تو اس کے رکے ہوئے کام ہو جائیں گے۔ جب بھی آپ کوئی اچھا خواب دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی حضور نفل 2 ضرور پڑھیں شکرانے کے طور پر، اور اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا مانگا کریں کہ یا اللہ اس خواب کی اچھی تعبیرات میری زندگی میں شامل فرما دیں۔ اس حوالے سے پہلا خواب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ وہ سانپ کو دیکھ رہا ہے اور سانپ اس کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچا رہا اور وہ ادھر ادھر گھوم رہا ہے، تو یہ بہت اچھا خواب مانا جاتا ہے۔ ایسے شخص کے رکے ہوئے کام بہت جلد ہونے والے ہیں، اس کو خوشحالی ملے گی، اس کی مرادیں بہت جلد پوری ہو جائیں گی۔ دوسرا خواب یہ ہے کہ آپ کی رکے ہوئے کاموں کو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پورا فرما دے گا۔ خواب میں اگر کوئی دعا کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے دعائیں مانگ رہا ہے، تو پھر سمجھ لیجئے کہ بہت جلد آپ کا کوئی بھی رکا ہوا یا الجھا ہوا کام مکمل ہونے والا ہے۔ اسی حوالے سے تیسرا خواب بھی بہت باکمال اور خوبصورت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھے کہ کسی بہت ہی خوبصورت باغ میں گھوم رہا ہے جہاں پر بہت سارے پھول اور پھل لگے ہوئے ہیں، اور وہ ان پھولوں اور پھلوں کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہا ہے، تو پھر سمجھ جائیے کہ اللہ تعالیٰ بہت جلد آپ کی مراد پوری کرنے والے ہیں۔ آپ کی مشکلیں اور آپ کی رکاوٹیں جتنی بھی ہیں بہت جلد دور ہونے والی ہیں۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ تمام دوست میری اس دعا کے ساتھ آمین کہیں گے، اور کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے۔ کیا پتہ کسی کا آمین فرشتوں کے آمین کے ساتھ مل جائے اور ہم سب کی دعائیں قبولیت کا شرف حاصل کر لیں۔ اے اللہ، ہمارے کبیرہ اور صغیرہ گناہوں کی بخشش فرما، ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے ہمارے رب، ہمیں ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے، اور ہمیں قیامت کے دن رسوائیوں سے بچا۔ اے ہمارے رب، ہمیں دین کی سمجھ عطا فرما۔ اے ہمارے رب، ہمارے والدین جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔